यूनिट से ऊपर बिजली का स्लैब सिस्टम खत्म किया जाए और 200 यूनिट से नीचे बिजली को मुफ्त फराहम किया जाए। ये वो मुतालबात है जो कि जमात इस्लामी ने इस्लामाबाद के अंदर अपने 15 रोजे धरने में हुकूमत के सामने रखे थे। हुकूमत ने कितने घुटने टेके थे और आपके साथ ये कहा था कि हमें मौका दें, हम आने वाले 3-4 माह में एक बड़ा रिलीफ अवाम को देंगे। मगर हम देखते हैं कि हुकूमत ने अपने वादे से फिर रही है, मुकर रही है। इसको जांचते हुए हाफिज नईम ने इस जनवरी की 31 तारीख को पेशबंदी के तौर पर ये एहतजाजी मुजाहरे पूरे पाकिस्तान में रखे हैं। हम हुक्मरानों को बताना चाह रहे हैं कि हुक्मरानों, आप सो रहे हो, हम जाग रहे हैं। पाकिस्तानी अवाम जाग रही है, हम आपके पीछे हैं, हम आपको मुकरने नहीं देंगे, हम आपको वादा खिलाफी नहीं करने देंगे। और जो रिलीफ, जो वादा बिजली के कीमत को कम करने का किया था, इंशाअल्लाह हम वो करा के हटेंगे। और हुक्मरानों, आज के मुजाहरे सिर्फ आपको ये बताने के लिए किए जा रहे हैं कि हम तैयार हैं, हम जाग रहे हैं। और अगर तुमने थोड़ी सी भी हैंकी पैंकी की तो इंशाअल्लाह ये जलसे, ये धरने फिर इस्लामाबाद की तरफ अपना रुख करेंगे और इंशाअल्लाह हम वहां पहुंचेंगे। बहुत शुक्रिया। की आवाज को दोहराता हूँ, वफा करोगे, वफा करेंगे, मेरे साथ मिलकर पढ़े, वफा करोगे, वफा करेंगे, वफा करोगे, वफा करेंगे, शफा करोगे, शफा करेंगे। हुक्मरानों सुनो, बात भी है तुम्हारे जैसे, जो तुम करोगे वो हम करेंगे। और मैं आपकी वसातत से अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान को ये कहता हूँ, हाफिज नईम उर रहमान साहब कदम बढ़ाए, क्योंकि हम ये ऐलान करने आए हैं, सुनो हो कि जंग हो। मेरे साथ दोहराइए, सुनो हो कि जंग हो, साथियों के संग हो। सब हमें पसंद है, सब हमें पसंद है, सब हमें पसंद है। खून हो के रंग हो, खून हो के रंग हो। बाकी मफादात की खातिर मुआहदे भी कर सकते हैं और सौदाबाजी भी कर सकते हैं। इसलिए उन्होंने अवाम की राय को एक साइड पे रखा और इनको ईमान के इक़्तिदारों के अंदर लेके आ गए। मेरे दोस्तों और मेरे भाइयों, मैं ये समझता हूँ कि आज हाफिज नईम उर रहमान की क़यादत में अवाम की आंखें भी खुल गई हैं कि एक वाहिद जमात और एक वाहिद हुक्मरान है कि जिसको ना तो कोई जमीन उसका खरीद सकता है और ना ही वो अवाम के हकूक के ऊपर कोई सौदाबाजी कर सकती है। इसलिए आज इंशाअल्लाह ताला अवाम भी यकसू है और पाकिस्तान के वो नौजवान भी यकसू है कि हाफिज नईम की क़यादत में आगे बढ़ेंगे, अपने हकूक को लेंगे और अपने हकूक को लेने के रास्ते में जो भी सामने आया वो हुकूमत वक्त भी हो सकती है, वो मुक़्तदर तबका भी हो सकता है, वो इंशाअल्लाह ताला उस अवामी ताकत के सामने उसको घुटने टेकने पर मजबूर करेंगे और आगे बढ़ते चले जाएंगे। अगर ये अवाम के मसाइल हल नहीं करेंगे, वो मफादात, जो वो फायदे जो उन्होंने हासिल किए हैं, IPPs की पेमेंट को रोक कर वो अवाम तक रिलीफ नहीं पहुंचाते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला इक़्तिदार के ईवानों से इनको उठाकर बाहर फेंका जाएगा और हाफिज नईम की क़यादत में हम इस्लामाबाद की तरफ आगे बढ़ेंगे। वाक़िअ दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हज़रात मोहतरम, इख्तितामी गुफ्तगू और खिताब अमीर जमात इस्लामी लाहौर ज़ियाउद्दीन अंसारी साहब फरमाएंगे। उससे कबल
میں ملتمس ہوں حافظ لائق صاحب سے کہ وہ آئیں اور آپ کے سامنے ترانہ پیش کریں اور آپ کے دلوں کو گرمائیں. ہمارے تعارف سے آگاہ ہے اس شہر لاہور کے چوک اور چوراہے بھی جماعت اسلامی کی جد و جہد کے گواہ ہیں. اور آج جماعت اسلامی نے کراچی سے خیبر تک جد و جہد کا فیصلہ کیا ہے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ اس شہر لاہور کے زندہ دل شہری اس جد و جہد میں، اس مزاحمت میں کسی سے پیچھے رہ جائیں گے؟ حضرات محترم، یہ جد و جہد ہماری ذات کے لیے نہیں ہے. یہ احتجاجی مظاہرے، یہ دھرنے اور جلوس ہمارے کوئی ذاتی انفرادی کسی فائدے کے لیے نہیں ہے، بلکہ شہر لاہور کے بسنے والوں گواہ بن جاؤ کہ جماعت اسلامی کی یہ ساری جد و جہد تم لوگوں کی خاطر ہے کہ کچھ ایسا کرے کہ ہمارے غریب عوام کو ریلیف مل سکے. اس جد و جہد کے نتیجے میں ہمارے غریب کے گھر میں خوشحالی لوٹ آئے. اور اسی شہر لاہور کے اندر جماعت اسلامی کی قیادت کرنے والے زمانہ طالب علمی سے آج کی تاریخ تک مزاحمت کا استعارہ امیر المدد رہبر رہنما سدرۃ المنتہا انقلاب انقلاب سبیلنا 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 تیز ہو تیز ہو تیز ہو تیز ہو تیز ہو تیز ہو. لاہور کے بازاروں سے، گلیوں سے، بازاروں سے، تعلیمی اداروں سے، مسجد کے میناروں سے، تیرے میرے ناروں سے تیز ہو تیز ہو تیز ہو تیز ہو. نعرہ تکبیر. اور شہر لاہور کے غیور نوجوان دوستوں، بھائیوں اور ساتھیوں، آج ہم قائد محترم جناب حافظ نعیم الرحمان صاحب کی اپیل پر پورے ملک کی طرح لاہور میں احتجاج کر رہے ہیں. احتجاج اس عنوان کے تحت ہے کہ 1994 سے اس ملک کے حکمرانوں نے پاکستان کے عوام کی غیرت کا سودا کیا، پاکستان کی عوام کی ترقی، خوشحالی کو گروی رکھا اور ایسے ناجائز آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے کیے جن کے نتیجے میں اس ملک کے عوام کو وہ ادائیگیاں بھی کرنی پڑ رہی ہیں کہ جو بجلی نہ ہم استعمال کرتے ہیں نہ ہم خریدتے ہیں. میرے بھائی اور دوستوں، بات آگے بڑھی. ایک پارٹی نے 3 درجن سے زیادہ آئی پی پی سے معاہدے کیے، ان سے کک بیکس وصول کیے. پھر دوسری پارٹی کی حکومت آئی، ایک دوسرے کے خلاف مقدمات درج کراتے رہے، ایک دوسرے کو چور کہتے رہے، نیب کے چکر لگواتے رہے. لیکن آئی
کے معاہدوں سے صرف نظر کرتے رہے، اس لیے کہ پروگرام یہ بنایا کہ سابقہ حکومت نے خوب پیسے بٹورے ہیں، ہمیں بھی اس کام سے پیسے بٹورنے چاہیے۔ مسلم لیگ نون کی حکومت نے 3 درجن سے زیادہ آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے کیے۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، پچھلی حکومت کی طرح انہوں نے بھی کک بیکس لیے، انہوں نے بھی اپنے ارد گرد کے لوگوں کو نوازا اور عوام کا خون نچوڑا۔ جب یہ دونوں حکومتیں ختم ہوئی تو تبدیلی کے نام پر ایک تیسرے صاحب عمران خان کے نام پر